नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन, आज की वीडियो तसव्वुर शेख के ऊपर है। सबसे पहले तसव्वुर शेख का तरीका बता दूं। तसव्वुर शेख का तरीका ये है कि आसमान से एक नूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तजल्लियात का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब से तमाम सहाबा के क़ुलूब पर और तमाम सहाबा के क़ुलूब से तमाम पीराने कबायर के क़ुलूब पर और तमाम पीराने कबायर के क़ुलूब से हमारे शेख हज़रत सैयद नूर ज़मान साहब दामतुम बरक़ातुमुल आलिया के कल्ब पर और उनके कल्ब से मेरे कल्ब पर, यानी सालिक अपने आप को कहेगा कि मेरे कल्ब पर नूर और फैज़ आ रहा है, जिसकी बरकत से दिल अल्लाह अल्लाह कर रहा है और मेरे तमाम मसाइल जादू जिन्नात वगैरह जो भी है वो भी इसके साथ कट रहे हैं। अब ये तो हो गया तसव्वुर शेख का तरीका। अब दूसरी बात जो है वो कि तसव्वुर शेख क्या है, क्यों ज़रूरी है और इसके लिए जो है वो इससे क्या क्या फ़वाइद मिलते हैं। अब जो ये मनाजिल तय कर रहा होता है, जैसे मदरसे में पढ़ा हुआ या स्कूल में पढ़ा, उसको तालिब इल्म कहते हैं। तसव्वुफ़ की मनाजिल को तय करने वाले को सालिक कहते हैं। तो ये सालिक तरीक़त को चाहिए कि अपने मुर्शद कामिल, जो कि मुर्शद किसको बनाना चाहिए, वो जो कुरान और सुन्नत और शरीयत के उसूलों पर कारबरमंद हो। अब सालिक को चाहिए कि अपने मुर्शद के तरीक़ों जो उसने सुन्नत के मुताबिक बताए हैं उनके ऊपर बसर करे और हमेशा अल्लाह ताला से उसकी रज़ा का तालिब रहे और क़ुर्ब खुदाबंदी के हुसूल और मकाम मुशाहिदा पर फायज़ होने के लिए अपने पीर की मोहब्बत को अव्वल दर्जे पर ज़रूरी समझे, यानी फ़नाफ़ शेख कि अपनी हर चीज़ इंसान शेख पर कुर्बान करने के लिए तैयार रहे और फिर वही उसको अगले दर्जे पे फ़नाफ़ रसूल पे लेके जाते हैं शेख, और फिर वही आगे फ़नाफ़ अल्लाह तक चला जाता है। वो बहस एक अलग बहस है, फिर उस पर इंशाअल्लाह किसी वक्त वीडियो बनाएंगे। चूँकि औलिया अल्लाह के तमाम अफ़आल, आमाल और अक़वाल अहकाम इलाही के ऐन मुताबिक होते हैं, जिसकी बदौलत उनको क़ुर्ब और मायत इलाही हासिल होती है। लिहाजा जो इनसे मोहब्बत रखता है, इनके अखलाक और अतवार को अपने अंदर लाने की कोशिश करता है, वो भी इन्हीं की तरह क़ुर्ब इलाही के मनसब पर फायज़ होता है। मुख्तलिफ़ मरातब होते हैं जिसको फिर अल्लाह जिस पर फायज़ फरमा दे। हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद अलिफ सानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, वसूल इलाल के तरीक़ों में, यानी अल्लाह ताला के कुर्ब के लिए तरीक़ों में सबसे बढ़कर चीज़ जो है वो तसव्वुर शेख है। यानी तसव्वुर शेख से बढ़कर अल्लाह की मार्फत को हासिल करने का कोई तरीका नहीं। इसी बिना पर सूफिया कराम ने जो है वो सालिक को ये अमर दिया कि अगर कोई शेख मौजूद हो तो इसके दोनों आबरूओं के दरमियान नज़र रखें, यानी ये ठीक है, इसके अंदर अपनी नज़र रखें। यानी आप शेख के सामने बैठें और यहाँ आपने अपनी नज़र रखनी है और अपने शेख की तरफ ही देखना है, इधर उधर। यानी जब देखें ना एक इंसान किसी को अपना महबूब बना लेता है तो महबूब के सामने, तो फिर जब महबूब सामने बैठो तो दूसरे किसी पर नज़र कैसे जा सकती है। तो इसीलिए जहाँ पे नज़र रखें ताकि आपकी नज़र कहीं और जाए ही ना और किसी दूसरी तरफ तवज्जो न करो। अगर शेख ज़ाहिरन मौजूद ना हो तो उसकी सूरत को पेश नज़र तसव्वुर करें, यानी मेरा शेख मेरे सामने मौजूद है। ऐसा तसव्वुर पुख्ता होने के बाद हर मामला में सालिक इस तरीक़ों को इख्तियार करे, यानी हर काम और हर मामला जैसे उसके शेख करते हैं वैसे उसको करना चाहिए, पीर के मिजाज और मजाक के मुताबिक। अल-गर्ज़ क़ुर्ब इलाही के हुसूल, नफसानी व शैतानी वसाविस व ख़तरात से निजात और अखलाक़ हमीदा को हासिल करने के लिए सूफियाई
صوفیاء کرام کا ربط و تصور شیخ کا معمول مفید مجدد روحانی نسخہ ہے۔ اب تصور شیخ کو اگر ہم دیکھیں تو تصور شیخ سے جہاں انسان کو جسمانی بیماریوں سے جو ہے وہ کرتا ہے، وہیں اس کے اندر روحانی بیماریاں یعنی جو نفس اور شیطان کے ساتھ ہیں وہ بھی دور ہوتی ہیں۔ اب جیسے کہ ہم قرآن میں ہم نے پڑھا نا، صراط الذین انعمت علیہم، اللہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، تو یہ وہی لوگ ہوتے ہیں اولیاء اللہ جن پر اللہ نے اپنا انعام کیا ہوتا ہے، تو وہ قرآن و سنت پر شریعت پر چل رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اسی طریقے جو ہے سورہ توبہ میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچے بندوں کے ساتھ رہو، ٹھیک ہے۔ تو ظاہر ہے جو قرآن و سنت اور شریعت پر چل رہے ہیں وہ تو سچے لوگ ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ تصور شیخ قرآن سے ثابت ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ذریعے سے ہمارا تصور شیخ سے کرنے کا مقصد کسی ایک آدمی کو ذہن میں نہیں رکھنا۔ جیسے میں نے کہا کہ اللہ پاک کی تجلیات کا نور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر، تو یہ وہ رستہ ہے تصور شیخ کے جس سے روحانیت کے دروازے کھلتے ہیں، یہ وہ رستہ ہے تصور شیخ جس سے آپ باطن کی منازل کو طے کرتے ہیں، یہ وہ رستہ ہے تصور شیخ کہ جس کے ذریعے سے آپ معرفت الہی تک پہنچتے ہیں، یہ وہ رستہ ہے تصور شیخ جس سے بار بار کرنے سے آپ فنا فی الشیخ کے مقام پر بیٹھتے ہیں، اور پھر فنا فی الشیخ سے فنا فی اللہ، اور فنا فی الرسول، اور پھر فنا فی الرسول سے فنا فی اللہ تک پہنچتے ہیں۔ یعنی جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا ایمان تب تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں تمہیں تمہارے ماں باپ، تمہارے بیوی بچے، حتیٰ کہ تمہاری جان سے بھی زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں۔ اب کسی بھی آدمی کو جو ہے وہ یہ چیز فوراً نہیں حاصل ہوتی، اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے وہ بار بار محنت کرتا ہے، ذکر الہی کرتا ہے، شیخ کی صحبت میں بیٹھتا ہے اور تصور شیخ کرتا ہے، تو وہ اس سٹیج پہ پہنچتا ہے۔ اب تصور شیخ جب وہ کرتا ہے تو یہ جو شخص جس کا تصور کیا جاتا ہے شیخ کا، یہ اگر اس لیے کہتے ہیں نا بیعت ہونے سے پہلے بیعت ہونے سے پہلے اس بندے کو جس کو آپ کا وہ شرع صدر ہو رہا کہ میں سے بیعت ہو جاؤں، یہ دیکھ لیں کہ وہ شریعت پر چلنے والا ہے، سنت پر عمل اپنانے والا ہے۔ حضرت جی فرماتے ہیں کہ کیسے تم ایسے آدمی سے بیعت ہو سکتے ہو کہ جو کہ خود شریعت پہ نہیں چل رہا ہو، تمہیں کیسے چلے؟ کیونکہ تصور شیخ یا شیخ کے ساتھ صحبت اس لیے ضروری ہے کہ انسان اللہ کی معرفت حاصل کر لے، اللہ کو پہچان لے، اللہ کی قربت حاصل کر لے۔ تو جب انسان وہ کہتے ہیں نا اللہ سے ملوا دیتی ہے صحبت اللہ والوں کی، تو جب آپ بار بار تصور رکھیں گے تو تصور کی وجہ سے شیخ کا قرب ہوگا، ان کو بیانات کو سنیں گے، ان کو دیکھیں گے کہ میں ایسا بننے کی کوشش کروں، تو ان کے اندر جو سنت اعمال چل رہا تھا وہ خود بخود آپ کی زندگی میں آنا شروع کریں گے۔ تو یہ تھا تصور شیخ کا۔ ویسے تو اس پر پورے 1 گھنٹے کا بیان ہو سکتا ہے، بلکہ حضرت کا بھی ایک بیان 2-2.5 گھنٹے کا موجود ہے، لیکن میں نے مختصر سی چیز حضرت کر دی، شروع میں طریقہ بھی بتلا دیا۔ تو اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان اعمال کے ذریعے ہمیں اللہ اپنی معرفت، اپنی قربت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔